बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये है आप लोगों की ताकत, इसे कहते हैं अवाम की पावर और कुव्वत। और अगर अवाम ये ठान ले कि उन्होंने किसी फितने को, किसी फ्रॉडिये को उसके अंजाम तक पहुंचाना है, तो फिर अल्लाह की मेहरबानी से कोई ताकत भी उस फितने को घुटने टेकने से नहीं रोक सकती। और अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा ही होने जा रहा है। मैंने आप सबसे ये वादा किया था कि हम सब मिलकर इंशाअल्लाह हक खतीब के कारोबार को, इसके धंधे को, इसके फ्रॉड्स को और इसके अड्डे को बंद करवाएंगे। और अब ऐसा ही होने जा रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। जरा एक वीडियो देखिए। ये वीडियो 6 महीने पहले रिकॉर्ड की गई थी और 6 महीने पहले ही इसे हक खतीब के मुख्तलिफ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर पोस्ट किया गया था। ये ड्रोन कैमरे से बनाई गई एक वीडियो है और इसमें आप देख सकते हैं कि हक खतीब के कल्लर सैयदा वाले अड्डे के अतराफ में कई किलोमीटर की जो सड़कें हैं, वहां गाड़ियों की पार्किंग ही पार्किंग दिखाई दे रही है। हक खतीब के फ्रॉड्स वाली वीडियो से मुतासिर होकर जो लोग बेचारे इलाज के नाम पर यहां आते थे, यहां ठगे जाते थे, उनके साथ फ्रॉड किया जाता था, उनकी तादाद इतनी ज्यादा थी कि कई किलोमीटर दूर तक सड़कों पर पार्किंग की जगह नहीं होती थी। इसके अड्डे के करीब जो पुल है, उस पुल तक और उसके बहुत बाद तक भी गाड़ियों की लंबी कतारें दिखाई देती थी। आज से सिर्फ 6 महीने पहले तक ये मनाजिर जरा ज़हन नशीन कर लें कि किस तरह से, कितनी बड़ी तादाद में ये लोगों के साथ फ्रॉड कर रहा था और कितनी बड़ी तादाद में इसकी जालसाजी की और शोबदेबाजी की वीडियोस देखकर लोग खिंचे चले आते थे इसके अड्डे की जानिब। तो ये एक मंजर है और अब मंजर तब्दील होता है। जब से हमने इसे बेनकाब किया, जब से हमने कौम को ये बताया कि ये बदबख्त दीन के नाम पर, खत्म नबूवत के नाम पर फ्रॉड कर रहा है, जब से हमने कौम को ये बताया कि ये दम के नाम पर दम का मजाक उड़ा रहा है, लोगों से लूट मार कर रहा है, जब से हमने लोगों को बताया कि जो आंखों से जंजीरें बरामद करने और मुंह से कीले निकालने के अमल को अपनी करामत कहता था, ये महज एक करतब है, जब से हमने लोगों को बताया कि ये लोगों की इज्जतों से और लोगों की जिंदगियों से खेलता है, ये खवातीन का जिनसी इस्तेहसाल करता है, ये मासूम बच्चों की जान ले लेता है, उनका दुनियावी इलाज रुकवा कर ये लूट मार करता है और ये बदबख्त तौहीने कुरान का मुर्तकिब होता है सिर्फ अपनी विलायत को मनवाने के लिए। उसके बाद से अल्हम्दुलिल्लाह आप सब ने उस आवाज में आवाज मिलाई, अपने हिस्से की शम्मा रोशन की, अपने हिस्से का दिया जलाया, अपने हिस्से की आवाज बुलंद की। अल्हम्दुलिल्लाह आप सब ने अपने अपने महाज पर डट कर इस फितने के खिलाफ जिद्दोजहद की। 6 महीने पहले का ये मंजर देखिए कि जहां कई किलोमीटर दूर तक इसके अड्डे पर पार्किंग नहीं मिलती थी, और एक मंजर है कल का। देखिए इसके अड्डे के अतराफ में इसके चेलों की सिर्फ 24 गाड़ियां मौजूद हैं, इसके इर्द गिर्द की तमाम सड़कें खाली हैं। आप और हम सब मिलकर अल्हम्दुलिल्लाह इस फितरे को इसके अंजाम के करीब ले आए हैं और यहां तक नौबत आ गई है कि अब ये बदबख्त अपने अड्डे के बाहर जो वसी और अरीज मैदान थे, जहां ये मर्द हजरात और खवातीन हजरात को इकट्ठा करके एक जलसे की शक्ल दे लिया करता था, अब अल्हम्दुलिल्लाह ये मजबूर हो गया है कि ये एक छोटे से हॉल नुमा कमरे के अंदर लोगों से खिताब करे। दुआ के लिए आमीन जनाब। तो 6 महीने पहले हालत ये थी कि बाहर जो वसी और अरीज सहन है, मैदान नुमा सहन है, वो भरे हुए होते थे, लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह इसका ये छोटा सा हॉल नुमा कमरा, उसमें भी मर्द और खवातीन दोनों को जगह दी गई है। आगे मर्द हैं और पीछे खवातीन हैं और ये बदबख्त अपनी हजीमत को छुपाने के लिए, अपनी शर्मिंदगी को छुपाने के लिए, अपनी शिकस्त को छुपाने के लिए अब ये इज्तिमा कमरे के अंदर करने पर मजबूर हो गया। इसलिए कि जाहिर बाहर मैदान में अगर ये लोग होते तो अंदाजा हो जाता कि ये चंद गिने चुने लोग हैं, और ये भी जाहिर है इसमें बड़ी तादाद इसके अपने चेलों की है। महज 6 महीने में कई किलोमीटर गाड़ियों की लंबी लाइनें, दूर दूर तक पार्किंग की जगह दस्तयाब नहीं है, इसके वसी और अरीज मैदान नुमा शहर भरे हुए हैं लोगों से। और 6 महीने बाद परवरदिगार की मेहरबानी से, आप सबकी ताकत से, आपके आवाज से आवाज मिलाने की वजह से, पाकिस्तान के अवाम की कुव्वत से अल्हम्दुलिल्लाह ये फितना अब घुटने टेकने पर मजबूर हो रहा है। लोगों में शऊर बेदार हो चुका है और अब इसके पास आने वाले मरीजों की तादाद तकरीबन ना होने के बराबर है। और आप देखेंगे इंशाल्लाह कि ये अड्डा अब अपने इख्तिताम की जानिब गामजन है और हमारे वादे के मुताबिक, आप सबकी कोशिशों के मुताबिक ये अड्डा बंद होने जा रहा है इंशाअल्लाह अल अजीज। लेकिन जाहिर है इतनी आसानी से शायद ये हार नहीं मानेगा, इसलिए कि ये अरबों खरबों रुपए का धंधा है, ये मामूली कारोबार नहीं है। इसने अपनी एक पूरी एम्पायर खड़ी कर रखी है और इससे जो वाबस्ता लोग हैं उनके भी कारोबारी और मुआशी मफाद इस बदबख्त के इस मकरूह धंधे और कारोबार से वाबस्ता है। तो लिहाजा जाहिर है कोशिश जरूर की जाएगी, लोगों को खरीद कर लाया जाए, पैसे देकर लाया जाए, खाना खिलाने के नाम पर लाया जाए, फ्री ट्रांसपोर्ट के नाम पर लाया जाए, इस तरह की कोशिशें शुरू भी हो चुकी। एक ये जरा स्क्रीनशॉट देखिए जहां इसका फैसलाबाद का एक चेला लोगों को तरगीब दे रहा है कि आप आइए और हमें काफिले की शक्ल में और कारवां की शक्ल में हक खतीब के अड्डे की जानिब जाते हैं। मार्केटिंग की जरूरत पेश आ गई है, लेकिन मार्केटिंग की तमाम तरह एफर्ट्स के बावजूद इस बदबख्त को अब अपने इज्तिमात कमरों तक
محدود کرنے پڑ رہے ہیں. ظاہر ہے اس کی جانب سے اب کوشش ضرور کی جائے گی, لیکن وہ کوشش اب زیادہ دیر پاس ثابت نہیں ہوگی. تو جناب میں ہمیشہ یہ کہتا تھا کہ انشاءاللہ ہم سب مل کر اس کے اڈے بند کروائیں گے. تو میرا گمان یہ تھا کہ چونکہ ہم نے اتنے سارے ثبوت اس کے فراڈز کے حوالے سے, مذہب کی توہین کے حوالے سے, دین اسلام کو نقصان پہنچانے کے حوالے سے, عقیدہ ختم نبوت کا استعمال کرنے کے حوالے سے انتظامیہ اور حکومت کے سامنے رکھ دی ہے, کہ شاید اب حکومت اور انتظامیہ شرم کھاتے ہوئے اس کے اڈوں کو سیل کر دے گی. یہ میری خوش گمانی تھی, لیکن ہمیں بعد میں اندازہ ہوا کہ ہماری توقع سے زیادہ طاقتور ہے یہ شف. انتظامیہ اس کے ساتھ کھڑی ہے, ادارے اس کے ساتھ کھڑے ہیں, طاقتور ترین لوگ اس کے ساتھ کھڑے ہیں, اور یہ میں جانتا ہوں اور میرا اللہ جانتا ہے کہ میں نے اب تک کیسا کیسا دباؤ برداشت کیا ہے, کیسی کیسی سفارش, کیسی کیسی دھمکی, کیسا کیسا لالچ مجھے دیا گیا ہے کہ میں اپنے اس مقصد سے پیچھے ہٹ جاؤں. اور میں اس کی بنیاد پر آپ کو بتا سکتا ہوں کہ پاکستان کے طاقتور ترین لوگ اور پاکستان کے طاقتور ترین ادارے اس کے ساتھ کھڑے ہیں. جبھی میرے کلر سیدہ میں داخلے پر پابندی عائد کر دی گئی, اسی لیے پولیس نے رکاوٹیں کھڑی کی کہ ہم اس کے اڈے کی جانب پیش قدمی نہ کر سکیں. لوگوں نے کہا کہ آسانی سے وہ رکاوٹیں توڑتے ہوئے آپ آگے جا سکتے تھے, لیکن یہ ہمارا کام نہیں ہے. ہم نے بزور طاقت, بزور بازو اس فتنے کو شکست نہیں دینی. ہم نے علم کی بنیاد پر, دلیل کی بنیاد پر اور پاکستان کے لوگوں میں شعور اجاگر کر کے اس شخص کا دھندا اور اس کا کاروبار بند کرنا ہے, اور قانونی فرنٹ پر انشاءاللہ ایک پوری جد و جہد اور جنگ لڑتے ہوئے میک شور کرنا ہے کہ یہ فتنہ بہت جلد سلاخوں کے پیچھے ہو. اور اس حوالے سے بھی میں بہت جلد بہت اچھی, بہت مثبت اپڈیٹس آپ سے شیئر کروں گا. تو جناب انتظامیہ نے اگر اس کا اڈا بند نہیں کیا اور ہمیں مایوس کیا, پاکستان کے لوگوں نے مایوس نہیں کیا, پاکستان کے لوگوں نے اپنے حصے کی آواز بلند کی, اور اب یہ اڈا بند ہونے کی جانب گامزن ہے. سوال یہ ہے کہ میں یہ اڈا بند کیوں کروانا چاہتا ہوں. بدقسمتی سے جو اس کے چیلے ہیں وہ یہ پروپیگنڈا کر رہے ہیں کہ جناب یہاں تو اللہ اور اس کے رسول کا نام لیا جاتا ہے, یہاں تو دم کیا جاتا ہے, یہاں تو لوگوں کو کھانا کھلایا جاتا ہے, اور اس اڈے کو بند کروانے کا مطلب ہے کہ تمام اچھے کام کوئی بند کروانا چاہتا ہے. تو جناب ایسا نہیں ہے, یہ جھوٹ ہے, یہ فراڈ ہے. چیلے یہ کیوں نہیں بتاتے کہ کیا آنکھ سے زنجیریں نکالنا اور منہ سے کیلے برآمد کرنا یہ اسلام تھا؟ کیا جوتا فضا میں لہرا کر یہ کہنا کہ یہ جوتا نعوذ باللہ علماء سے اور قرآنی وظائف سے افضل ہے یہ اسلام ہے؟ یہاں اللہ اور اس کے رسول کا نام نہیں لیا جاتا, اللہ اور اس کے رسول کے نام کو بیچا جاتا ہے. یہاں ختم نبوت کے عقیدے کا نام نہیں لیا جاتا, یہاں ختم نبوت کے عقیدے کا نام استعمال کرتے ہوئے اپنی اربوں روپے کی جائیدادیں بنائی جاتی ہیں. یہاں معصوم بچیوں کا, لڑکیوں کا جنسی استحصال کیا جاتا ہے, یہاں معصوم بچوں کی زندگی سے کھلواڑ کیا جاتا ہے, یہاں دین کا مذاق اڑایا جاتا ہے, اور لوگ کہتے ہیں کہ یہاں دم کیا جاتا ہے. معاف کیجیے گا, ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت جو دم کرنا ہے اس کا مذاق بنا دیا اس شخص نے شف شف کر کے, نہ صرف پاکستان میں بلکہ پاکستان کے باہر بھی. اس نے آستانوں کا مذاق اڑایا, اس نے اللہ کے ولیوں کا مذاق اڑایا, اس نے اس ملک میں خانقاہی نظام کا مذاق اڑایا, تصوف اور طریقت کا مذاق اڑایا, اور ہم اسے یہ مذاق اڑانے اور مذاق بنانے سے روکنے کے لیے اپنی یہ جد و جہد کر رہے ہیں. اور یہ جد و جہد انشاءاللہ العزیز اس وقت تک جاری رہے گی جب تک یہ فتنہ اپنے قانونی انجام کو نہیں پہنچ جاتا. آپ لوگوں نے اپنی طاقت دیکھی جب پاکستان کے عوام نے طے کر لیا کہ اس بدبخت کے چہرے سے نقاب نوچ کر اتارنا ہے. آپ سب نے اپنا اپنا مورچہ سنبھالا, آپ سب اپنے اپنے محاذ پر ڈٹ گئے, تو ہم نے پاکستان کے لوگوں میں وہ شعور اجاگر کر دیا اللہ کی مہربانی سے کہ کئی کلومیٹر کی لائنیں سکڑ کر محض چند گاڑیوں تک آ گئیں, کئی ہزار لوگوں کا مجمع سکڑ کر محض چند درجن لوگوں تک آ گیا. صحن سے اپنے اجتماع کو اسے کمرے میں منتقل کرنا پڑ گیا, اور انشاءاللہ بہت جلد آپ اس کے اڈوں پر تالے لگے ہوئے دیکھیں گے, اور اس شخص کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے دیکھیں گے. ڈٹے رہیے گا, جد و جہد کرتے رہیے گا, انشاءاللہ فتح میرا, ہمارا